अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला आपके हक़ में आसानियाँ पैदा करे और बहुत ज़्यादा कामयाबियों से नवाज़े। जैसा कि मैंने कुछ वीडियो पहले आपको बताया था कि ये चैनल बनाने का बेसिकली मेरा मकसद भी यही है कि मैं लोगों की हेल्प करूँ, लोगों के साथ कोऑपरेट करूँ, जहाँ तक हो सके मैं अपनी खिदमात जो है ना उन लोगों तक पहुँचा सकूँ जिनको मेरी ज़रूरत है। और ये चैनल भी इसी वजह से बनाया गया था ताकि ये चैनल मोनेटाइज़ हो, इसके ऊपर व्यूवरशिप ज़्यादा आए और यहाँ से जो मैं अर्निंग लूँ वो मैं ऐसे लोगों के साथ उनका जो है ना उनको बाँट सकूँ, उन तक पहुँचा सकूँ। तो ये जो वीडियो है जो आपने स्टार्ट में देखी है, ये मेरी कल की वीडियो है। और दूसरी बात ये है कि मेरे पास कोई बंदा नहीं होता जिससे मैं कहूँ कि मेरी वीडियो बना दे। मेरे साथ छोटी सिस्टर थी कल, और छोटी सिस्टर भी इतनी कॉन्फिडेंट नहीं है कि जब हम खाना दे रहे हों तो वो वीडियो बनाए, और मुझे भी इतना कॉन्फिडेंस नहीं है, जबकि मैं 2 साल से ये काम कर रही हूँ, बट मेरी हिम्मत नहीं होती कि मैं मोबाइल उठाऊँ और जब मैं दे रही हूँ तो मैं उनके लिए वीडियो बनाऊँ। आई डोंट नो कि मैं आगे कभी ऐसा कर सकूँगी कि नहीं, क्योंकि ये जो दुनिया है ना ये प्रूव मांगती है। अच्छा किसी ने ये बात कर दी है, कैसे कर दी है, अच्छा किसी ने ऐसे कह दी है, तो हमें क्या पता किसी ने कहा है कि नहीं। तो ये जो छोटी छोटी सी चीज़ें होती हैं ना, इनको गलत सेंस में मत लीजिएगा, इनको नेगेटिव सेंस में मत लीजिएगा। ये सिर्फ इसलिए है कि जो थोड़ा सा इनको प्रूव मिल जाए कि यार वाकई अगर कोई हमारी सोसाइटी में अच्छा काम कर रहा है, कोई नेकी का काम कर रहा है, तो हमें उसको सपोर्ट करना चाहिए। सिर्फ नाच गाने को और डांस को और मेकअप वाली जो लड़कियां आती हैं और लिपसिंग वाली को नहीं प्रमोट करना। अल्लाह ने उस चीज़ के लिए आपको मना किया, बल्कि अल्लाह ताला ने कहा है नेकी करो, ठीक है। एक छुपी हुई नेकी होती है और एक ज़ाहिरी नेकी होती है। अल्लाह ने कहा है कि अगर आपकी जो ज़ाहिरी नेकी है उसका मकसद ये है कि बहुत से लोग आपके साथ जुड़ जाएं और बहुत से लोग उस नेकी में हिस्सा डालें और एक बड़े लेवल पे उस नेकी को किया जाए, तो ये ज़ाहिरी नेकी में आता है और अल्लाह ताला इसका अजर देता है। बेशक अल्लाह ताला नियतों के हाल जानता है। और एक पोशीदा नेकी है, यानी तुम नेकी इस तरह से करो कि तुम दाएं हाथ से नेकी करो और तुम्हारे बाएं हाथ को भी खबर ना हो, तो इसका भी अजर अल्लाह ने देना है, ठीक है। मोमिन तो बड़ा ही कामयाब है, मुसलमान जो है ना वो बड़ा कामयाब है। अल्लाह ताला ने कुरान में फरमाया है कि मोमिन के या मुसलमान के हर काम में खैर छुपी है। यहाँ तक कि वो बीमार भी होता है और बीमारी पे सब्र करता है तो अल्लाह ताला उसको कामयाब कर देता है। अल्लाह ताला उसके गुनाहों को कम कर देता है, अल्लाह ताला उसको मतलब नेकियों में बदल देता है। और अगर वो अपनी बीमारी की हालत में अल्लाह का शुक्र अदा करता है तो अल्लाह ताला उसको और नवाजता है। यानी मुसलमान तो किसी सूरत डिप्रेशन में नहीं जा सकता, नाउमीदी में नहीं जा सकता। उसको पता होना चाहिए कि अगर उसके साथ कुछ अच्छा हुआ है, कुछ बुरा हुआ है, कुछ छिन गया है, तो यकीनन अल्लाह ने उसके लिए बदले में बहुत कुछ बेहतर रखा होगा जो उससे चला गया, जो उससे छिन गया। तो इन तमाम चीज़ों पे मेरा यकीन है, मेरा बिलीव है। तो बात हो रही थी कि पिक्चर्स की। पिक्चर्स मैं इसलिए नहीं बनाती हूँ कि मेरा एक तो कॉन्फिडेंस नहीं है कि मैं जब कुछ दे रही हूँ खाने के लिए तो बच्चों की या बूढ़े हजरात की पिक्चर्स लूँ। और फिर ये छोटी सिस्टर थी मेरे साथ, मैं खुद ड्राइव कर रही थी और प्रॉपर तस्वीर इसलिए नहीं ली कि यहाँ पे एक गेटअप रखना पड़ता है, अबाया और ये सारा कुछ, बट मैं एक नॉर्मल ज़िंदगी गुजारती हूँ। समटाइम्स मैं बड़ी शॉल लेके और मास्क लगा के भी बाहर चली जाती हूँ, क्योंकि मैंने गाड़ी से उतरना नहीं होता, या क्योंकि ये एक राउंड होता है, पक्की एक ही रूट है मेरा हमेशा से, बस उसी रूट पे निकलना और सबको खाना देना और देन वापस आ जाना। तो वो इसलिए मैटर नहीं करता कि आप अबाया पहनो और इस तरह से चल पड़ो। समटाइम्स मैं जस्ट मास्क लगा के, और जो बड़ी शॉल होती है, बड़ी जो चादरें हमारी माएँ करती हैं जब उन्होंने कोई बाहर जाना होता है, तो मेरे लिए वो चादर भी इनफ होती है, बिकॉज़ मैंने बाहर नहीं निकलना होता। तो दैट्स वाई मैंने वो अपनी फेस की और अपनी वो गाड़ी चलाने की वीडियो नहीं बनाई, क्योंकि उसकी कोई ख़ास ज़रूरत नहीं। ख़ास ज़रूरत ये थी कि खाना बना अल्हम्दुलिल्लाह, और फिर से वही 30 लोगों में गया। 30 लोगों में जा रहा है क्योंकि मेरा बजट ही 30 लोगों का है। आपसे रिक्वेस्ट है कि मेरी वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा आगे प्रमोट किया करें, आगे फैलाएं, ताकि ये 30 लोग कभी 100 में बदलें, 100 से 200, 200 से 500, और फिर अल्लाह ताला मुझे उस मुकाम पे लेके जाए कि मैं आपसे कहूँ कि कोई रावलपिंडी में रहने वाला बंदा है, मुझे उसकी हेल्प चाहिए। मैं बड़े लेवल पे ये चीज़ें ऑर्गेनाइज़ कर रही हूँ और हमेशा मुझे आप लोगों की हेल्प और सपोर्ट चाहिए। मैं चाहती हूँ कि बड़े लेवल के ऊपर काम हो, क्योंकि मैंने अपने आसपास ऐसे लोगों को देखा है जिनके घर में डेथ हो जाती है, कफन तक के पैसे नहीं होते, जो कब्र की खुदाई में ख़र्चा आता है, जो पड़ियों के पैसे होते हैं वो तक नहीं होते और वो मांगने पड़ते हैं, या फिर
عیدی والوں کو کہا جاتا ہے کہ آپ لوگ کفن دفن کا انتظام کر دیں. بہرحال یہ تمام چیزیں تبھی ہو سکتی ہیں جب آپ لوگوں کا سپورٹ ہو, آپ لوگوں کا دھیان اس طرف ہو. جب تک آپ لوگ وہ ایک گندا جو مائنڈ سیٹ ہے نا وہ پاکستانیوں کا کلیئر نہیں نا ہوتا, جو گندے سے مراد جو حلال چیزیں نہیں ہیں, جیسے آپ گانوں کو پروموٹ کرتے ہیں, گانوں کو سنتے ہیں, کوئی فلاحی کام میں آپ دلچسپی نہیں لیتے ہیں, کوئی فلاحی کام اگر کر رہا ہوتا ہے تو بس آپ جسٹ کھڑے ہو کے کہتے ہیں ہاں اگلے نے بہت اچھا کام کر دیا, یس یہ بہت اچھا کام کر رہا ہے, بالکل ویل ڈن, بٹ آپ اس کو سپورٹ نہیں کریں گے. آپ پاس سے گزر جائیں گے لیکن آپ اس کے لیے رکیں گے نہیں, اس کو اپریشیٹ نہیں کریں گے, آپ اس کو مطلب آپ اس کا ساتھ نہیں دیں گے. دیکھیں اس ٹائم پہ اگر کوئی اچھا کام کر رہا ہے نا, اپنے نفس کو کنٹرول کر کے دوسروں کی خاطر اگر کوئی جی رہا ہے نا اس ٹائم پہ, یہ بہت بڑی بات ہے. یہ ٹائم, یہ دور اتنا سخت آ چکا ہے کہ لوگوں کے پاس پیسے نہیں ہیں, لوگوں کے پاس کھانے کو کچھ نہیں ہے. ہر بندہ کہتا ہے کہ میرا کچھ ہو جائے, میرے بچوں کا کچھ ہو جائے. اس ٹائم پہ اگر کوئی بندہ دوسروں کے لیے سوچ رہا ہے نا, یقین جانے وہ بندہ بہت انمول ہے. وہ بندہ کسی بھی پوائنٹ پہ کبھی بھی کسی کے ساتھ زیادتی نہیں ہونے دے سکتا, کیونکہ حالات ایسے ہو گئے نا. سیاسی حالات آپ دیکھیں کتنے ڈاؤن چلے گئے ہیں, معاشی حالات پاکستان کتنے ڈاؤن چلے گئے ہیں. باقی تمام تر چیزیں دیکھیں, جو انسان جہاں پہ کما رہا ہے جیسے کما رہا ہے, فراڈ کتنا زیادہ ہو گیا. بزنس دیکھ لیں آپ لوگ, یہ آن لائن شاپنگ کا جو سسٹم ہے سارا, اس کو دیکھ لیں. کتنے لوگ ہیں آن لائن شاپنگ کرتے ہیں اور کتنی بکواس چیزیں آپ کو ملتی ہیں, کتنی لو کوالٹی کی چیزیں پاکستان میں بن رہی ہیں اور آپ کو کاپیز چیزیں مل رہی ہیں. اوریجنل کی پکچرز ہوتی ہیں, کاپیز چیزیں مل رہی ہوتی ہیں آپ کو. تو یہ تمام تر چیزیں کتنا افیکٹ کر رہی ہیں ہماری سوسائٹی میں. کچھ بھی پیور نہیں ہے, کچھ بھی پیور نہیں ہے. مجھے تو, میں جس سائٹ پہ بھی دیکھتی ہوں مجھے اس میں فراڈ نظر آتا ہے, مجھے اس میں غلط چیزیں نظر آتی ہیں. اگر اس کا ڈیپلی معائنہ کیا جائے کسی بھی چیز کا, تو چند چیزیں ہوں گی جو آپ کو پیور ملیں گی, ادروائز سب چیزیں فیک ہیں. پاکستان میں ہر چیز میں کچھ نہ کچھ ایسا ہوا ہوتا ہے جو آپ کا ذہن ایکسیپٹ نہیں کر رہا ہوتا, جو آپ کا ذہن مان نہیں رہا ہوتا. تو بہرحال اس معاشرے میں اگر کوئی کسی کی ہیلپ کرتا ہے, کسی کو سپورٹ کرتا ہے, کسی کے لیے سوچتا ہے, تو یقین کریں ایسے دل اللہ تعالیٰ نے شاید اب بنانا بند کر دیے ہیں. کیوں؟ کیونکہ ہماری نیتوں میں کھوٹ آ چکا ہے. ہم اب جو بھی کرتے ہیں وہ اپنی ذات کے لیے کرتے ہیں. اب ہمارے رشتے احساس کے نہیں رہے, پروفیشنل ہو گئے ہیں. اب ہمیں کسی سے کام پڑتا ہے تو ہم کسی سے رابطہ کرتے ہیں, ہمیں کام نہیں پڑتا ہم کسی سے رابطہ نہیں کرتے. تو یہ تمام چیزیں سدھارنا بہت مشکل ہے. اب آپ پاکستانی قوم کی تربیت نہیں کر سکتے ہیں, حالات بہت آگے نکل چکے ہیں. آنے والا دن مزید بدتر ہوتا جائے گا. یہ تو حدیث میں بھی ہے نا, پیشن گوئی کی ہوئی تھی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے, کہ آج کا دن جو گزر گیا, تو اگلا دن آئے گا نا آپ کو پچھلا دن برا ہی لگے گا. یعنی آنے والے دن بد سے بدتر ہوتے جائیں گے, اور دن کی جو ٹائمنگ ہے نا وہ بہت فاسٹ ہو جائے گی. ایک دن آپ کو منٹوں میں لگے گا کہ گزر گیا ہے. ٹھیک ہے, یعنی ٹائم میں جو برکت ہے, اللہ تعالیٰ آخری جب وقت قیامت قریب ہوگا تو ٹائم میں سے برکت لے لے گا. ٹھیک ہے, دیکھیں مسلمان کا یہ حق بنتا ہے کہ جب اللہ تعالیٰ نے پیشن گوئیاں ہمیں نبی پاک کے تھرو بتا دی ہیں تو ہمیں اپنا کردار بہتر بنانا چاہیے. ہمیں ان تمام چیزوں سے کچھ نہ کچھ سیکھنا چاہیے اور اپنی آخرت کا خیال کرنا چاہیے کہ یہ باتیں تو ہمارے نبی پاک ہمیں بتا کے گئے تھے اور ہمیں رکنے کا بولا تھا کہ ایک ایسا دور آئے گا. غیر مسلم کو چھوڑ دیں, وہ اس ریس میں پڑے رہیں, وہ اس دوڑ میں پڑے رہیں, غیر مسلموں کو چھوڑ دیں, لیکن بینگ اے مسلم ہمیں ان چیزوں کا پتہ ہے تو ہمیں ان چیزوں سے بچنا چاہیے. جو آخری دور کی پیشن گوئیاں تھیں, کم سے کم ہم ان چیزوں سے بچ تو سکتے ہیں نا. تو اپنا کردار بہترین ادا کریں. اس سوسائٹی کو ہماری ضرورت ہے, اس سوسائٹی کو ہم نے دوبارہ سے ری بلڈ کرنا ہے, تو اس کے لیے ہمیں اسلام کا ہی سہارا لینا پڑے گا. امید کرتی ہوں کہ آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی. آپ میرے لیے دعا کیا کریں کہ اللہ تعالیٰ میرے لیے غیب سے خزانے کھولے تاکہ میں ان لوگوں میں بانٹ سکوں. اللہ تعالیٰ میری مدد کرے اور تاکہ میں ان لوگوں کی مدد کر سکوں. میرے ساتھ اگر اللہ کی مدد ہوگی تو میں سارے کام کر سکوں گی. اگر اللہ کی مدد نہیں ہوگی تو شاید میں کسی ایک بندے کو بھی کھانا نہیں کھلا سکتی. میری کیا اوقات ہے. یہ جو کوئی بھی کام ہے, جس طرح کا بھی کام ہے, یہ میرا رب مجھ سے کروا رہا ہے, اس میں میرا کوئی کمال نہیں. باقی آپ سے دعاؤں کی درخواست ہے کہ میرے لیے, میرے گھر والوں کے لیے آپ دعا کیا کریں, مجھے سپورٹ کیا کریں. انشاءاللہ نئی ویڈیو میں پھر آپ سے ملاقات ہوگی. ابھی تک اتنا ہی. اللہ حافظ.